बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तफसीर पॉइंट से। सैयदना फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वफ़ात के बाद मौला अली ने उनकी वसीयत के मुताबिक दूसरी शादी की। हसन हुसैन ज़ैनब अभी छोटे थे। आपने सैयदना अकील को रिश्ता देखने के लिए कहा तो कलीसी बनु कलाब के कबीले का इंतखाब हुआ। सैयदना अली की ख्वाहिश थी कि कोई ऐसी खातून हो जो शुजाअत, सखावत और इसार की खसूसियत से माला माल हो। बनु कलाब की खातून फातिमा बिनते खज़म के घर रिश्ता भेजा गया तो सरदार खज़म अपनी बीवी के पास गए और पूछा कि सैयदना अली का बेटी फातिमा के लिए रिश्ता आया है, क्या आपने अपनी बेटी की ऐसी तरबियत की है जो नबी के खानदान में ब्याही जा सके? रिश्ता कबूल होता है तो फातिमा बिनते खज़म सैयदना उम्मुल बनीन सैयदना अली के घर जाती हैं तो सैयदना हसन हुसैन और फातिमा को गले लगा लेती हैं। सैयदना अली से दरख्वास्त करती हैं कि इन बच्चों के सामने आप मुझे कभी फातिमा मत कहिएगा, उन्हें इससे इनकी माँ याद आ जाएगी। मैं इस घर में इनकी माँ बनकर नहीं बल्कि कनीज बनकर आई हूँ। मेरा ये मकाम नहीं कि इनकी माँ की जगह ले सकूं। इसके बाद आपने उन्हें बेटा नहीं कहा बल्कि हमेशा मौला कहती रही। इनके 4 बेटे हुए, इसलिए उन्हें उम्मुल बनीन भी कहते हैं, मतलब बेटों की माँ। अपने बेटों को हमेशा हसन हुसैन अली की सिर्फ अतात का हुक्म दिया, अदब सिखाया और कहा जो वो कहें बस हुक्म बजा लाना, बहस नहीं करनी। ये अहले बैत हैं, हम इनके नौकर हैं। चारों बेटों में अब्बास इब्ने अली, अब्दुल्ला इब्ने अली, जाफर इब्ने अली और उस्मान इब्ने अली थे। सैयदना अब्बास अलैहिस्सलाम लश्कर हुसैन के सलार भी रहे, सैयद भी रहे। शुजात में ये एक मकाम रखते थे, दोनों हाथ से तलवार चलाते थे। जंगे सफेन में सैयदना अली ने उनको भेजा तो मोहम्मद बिन हनफिया कहते हैं कि मौला आप सिर्फ अब्बास को क्यों आगे भेजते हैं? तो सैयदना अब्बास कहने लगे हसन हुसैन मेरे अब्बा की आंखें हैं और मैं इनका बाजू, और बाजू हमेशा आंखों की हिफाजत करते हैं। हालांकि उम्र में हसन हुसैन से छोटे थे, मतलब कि ये सवाल भी नहीं बनता। माँ की तरबियत हर मकाम पर झलकती थी। वाक़या करबला में जब एक एक करके लश्कर हुसैन के सिपाही शहीद होते गए तो सैयदना अब्बास ने मौला हुसैन से दरख्वास्त की कि मुझे जाने दें। सैयदना हुसैन उनसे तलवारें ले लेते हैं कि बस अब्बास तुम पानी ले आओ। आप पानी लेने जाते हैं तो यजीदी लश्कर उन पर हमला कर देता है, दोनों बाजू काट दिए जाते हैं। वहीं जिन्होंने हुसैन की हिफाजत करनी थी घुटने में तीर लगता है। हुसैन अली मकाम की आंखें भर आती हैं। सैयदना अब्बास मौला हुसैन से दरख्वास्त करते हैं कि मेरे घुटने से तीर निकाल दें और कहते हैं कि मौला मेरी वालदा से कह दीजिएगा कि अब्बास के दोनों बाजू नहीं थे, इसलिए सिर्फ आपको तीर निकालने का कहा। ये वो अदब था, वो अतात थी जो सैयदना उम्मुल बनीन की तरबियत थी, जिन्होंने सारी जिंदगी नबी के इस घराने की कनीज बनकर गुजार दी। आपके 4 बेटे इस जंग में शहीद हो गए। अली के 5 बेटों ने इसमें जामे शहादत नोश थे। 4 सैयदना उम्मुल बनीन के फर्जंदान थे जो लश्कर हुसैन का ना सिर्फ हिस्सा बने बल्कि इमाम आली मकाम पर अपनी जान तक कुर्बान कर दी और सारी उम्र कभी जबान पर कोई सवाल ना लाए। सैयदना उम्मुल बनीन को जब बेटों की शहादत की खबर मिली तो कहा अब्बास शहीद हुए, जाफर शहीद हुआ, उस्मान शहीद हुआ, अब्दुल्ला भी शहीद हो गए। फरमाने लगे सब छोड़ें, मेरे मौला हुसैन का बताएं। तो बताया कि वो भी शहीद हो गए। तो कहने लगी क्या मेरे बेटे बाद में शहीद हुए मौला हुसैन से? तो बताया कि नहीं, वो पहले शहीद हुए और मौला की हिफाजत के लिए खूब लड़े। तो शुक्र अदा किया, उन्होंने बेशक हक अदा कर दिया। ये वो माँ थी जो अहले बैत के मकाम को समझती थी, जिसने अपने सारे बेटों को सारी उम्र सिर्फ अतात सिखाई, अदब सिखाया, खुद को इस घराने की कनीज बनाया और हसन हुसैन को बेटा नहीं हमेशा मौला कहा। खुदा हम सबको अहले बैत का मकाम समझने और उनका अदब व अतात की हदायत फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आइए नाज़रीन, हम सूरत बकरा की आयत नंबर 30 का तर्जुमा और तफसीर बयान करते हैं। वइज़ क़ाल रब्बुक लिल-मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा क़ालू अतजअलु फ़ीहा मन युफ़्सिदु फ़ीहा वयस्फ़िकु الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون۔ तर्जुमा, फिर जरा इस वक्त का तसव्वुर करो जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कहा था कि मैं जमीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ। उन्होंने अर्ज किया क्या आप जमीन में किसी ऐसे को मुकर्रर करने वाले हैं जो इसके निजाम को बिगाड़ दे और खून रेजियां करेगा? आपकी हम्दो सना के साथ तस्बीह और आपकी तकदीस तो हम कर ही रहे हैं। फरमाया मैं जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। तो मालूम हुआ कि ये आलम बाला की खास मशीयत है कि इस कायनात में पैदा किए जाने वाले इस नए मौजूद इंसान को इस जमीन के
تمام اختیارات دے دیے جائیں، اسے زمین میں آزاد چھوڑ دیا جائے اور اس کائنات کے مقصد تخلیق اور اسے عدم سے وجود میں لانے کی غرض و غایت کا اظہار اور اس کے بروئے کار لانے کا کام اس انسان کے سپرد کر دیا جائے، اور اس انسان کو اس زمین کی تخلیق و ترکیب، اس کی تبدیلی اور ترقی، اس کے اندر پوشیدہ خزانوں کا کھوج لگانے اور اس خام ذخائر کے پتہ لگانے اور انہیں مسخر کرنے کے کام میں لگا دیا جائے۔ یہ سب کام اللہ کے حکم سے ہو اور انسان کی اس عظیم مہم کا ایک حصہ ہو جو اللہ تعالیٰ نے اس انسان کے سپرد کی۔ اللہ نے اس جدید مخلوق یعنی انسان کے اندر ایسی پوشیدہ قوتیں ودیت کی ہیں اور اسے ایسی استعداد دی ہے جس کے ذریعے وہ اس زمین کے اندر پوشیدہ تمام قوتوں، تمام مفید ذخیروں اور خام مواد کو کام میں لا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسی اندرونی اور خفیہ طاقتیں دی ہیں جن کے ذریعے وہ اس منشاء خداوندی کو بروئے کار لا سکتا ہے۔ اس سے یہ بھی معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کائنات پر حاوی ہونے والی قوتیں قدرت اور فطرت اس انسان اور اس کی قوتوں پر نافذ ہونے والے قوانین کے درمیان، شریعت کے درمیان مکمل توافق اور ہم-آہنگی پائی جاتی ہے تاکہ ان دونوں قوانین کے درمیان تصادم اور تضاد نہ ہو اور انسانی طاقت اور قوتیں اس عظیم کائنات کے قوانین قدرت فطرت سے ٹکرا کر پاش پاش نہ ہو جائیں۔ یہ ایک عظیم اعزاز ہے جو اس کائنات کے اندر اور اس پورے کرۂ ارض پر حضرت انسان کو دیا گیا۔ یہ وہ شرف ہے جو انسان کے خالق رحیم اور خداوند کریم نے اس کے لیے پسند فرمایا، اور کیا ہی بلند ہے یہ مقام، اور یہ تمام باتیں عالم بالا کے اس جلیل القدر اشارے سے معلوم ہوتی ہیں۔ میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں، بالخصوص جبکہ آج ہم چشم سر اور چشم بصیرت دونوں سے عیاں دیکھ رہے ہیں کہ انسان اس کائنات میں یہ کام کیا اور اس نے اللہ تعالیٰ کی زمین میں وہ تکوینی مقصد پورا کیا جس کے لیے اسے پیدا کیا گیا، اس وسیع مملکت میں اسے اپنا خلیفہ بنایا۔ ملائکہ کی اس بات سے معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے یا تو اس وقت موجودہ صورتحال سے آنے والی مخلوق کے بارے میں اندازہ کر لیا تھا، یا اس سے پہلے زمین میں جو مخلوق بسائی گئی تھی اس کے تجربات کی روشنی میں انہوں نے یہ بات کہی۔ یہ بھی ممکن ہے کہ انہوں نے اپنی خداداد بصیرت کے ذریعے یہ معلوم کر لیا ہو کہ آنے والی مخلوق کیسی ہوگی۔ زمین میں انسانی زندگی کے لیے جو ضروری تقاضے تھے اس سے انہوں نے اس مخلوق کی فطرت کا اندازہ لگا لیا ہو، اس لیے وہ جانتے تھے یا کم از کم انہیں یہ توقع تھی کہ آنے والی یہ نئی مخلوق زمین میں فساد برپا کرے گی اور یہاں خون ریزیاں ہوں گی۔ انہوں نے یہ سوال اس لیے بھی اٹھایا کہ اپنی پاک فطرت اور معصومیت کی وجہ سے وہ خیر مطلق اور ہمہ جست امن و امان ہی کا تصور کر سکتے تھے۔ وہ یہ سمجھتے تھے کہ اس کائنات کا مقصد وجود اور سبب تخلیق ہی صرف یہ ہے کہ اللہ کی حمد و ثنا کے ساتھ اس کی تقدیس کی جائے کہ اللہ کی منشا پوری ہو۔ اس کے ساتھ ہی سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 30 کی تفسیر مکمل ہوئی۔ اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔